उन सब के तेवर खतरनाक थे। उनकी आंखों से नींद और सफाकी झलक रही थी। वो कैदियों को सीधा करने के फन में माहिर थे और अफसर के पीछे आने वाले कई अफराद बेचैनी से हाथ मल रहे थे। उन्हें यकीन था कि कैदियों को अच्छी तरह दुनक देने का हुक्म मिलने ही वाला है। कोठरी में शोर खत्म होने के साथ ही ये काफिला भी सलाखों के सामने पहुंच गया। ये कैसा शोर है? अफसर ने छड़ी अपनी ही रान पर मारते हुए दाड़ कर पूछा। लेटे हुए नौजवान उठ गए, बैठे हुए खड़े हो गए और सबकी नजरें ऑफिसर पर जमने लगी। 40 रोशन पथरीली और चमकदार आंखें तुंदलीले ऑफिसर को घूरने लगी। क्या बकवास थी ये? अफसर एक बार फिर चिल्लाने लगा, लेकिन न जाने क्यों इस बार उसकी आवाज में हाकिमियत ना थी। ये एक खौफजदा शख्स की आवाज थी जो 22 नौजवानों की आंखों से निकलने वाले शरारों से अचानक ही सहम गया था। डिप्टी साहिब की बात का जवाब दो, वरना एक कासा लैस ने नायब जेलर को इखलाकी मदद फराहम करने की कोशिश की। वरना क्या? सबसे आगे वाले नौजवान ने तुरंत पूछा। उसका लहजा बहुत बुलंद था। उसकी दाईं कनपटी वाली रग मोटी होकर फड़कने लगी थी। तुम्हें नानी याद आ जाएगी लड़के, नायब जेलर के चमचे ने दाड़ कर कहा। उसे नौजवान का लहजा और आंखों में अपने लिए नफरत जरा भी नहीं बाई थी। तुम चुप रहो बादल सिंह, नायब जेलर ने अपने खुशामदी को छड़ी से टोका देकर हुक्म दिया। तुम लोग शोर क्यों मचा रहे थे? अब वो नौजवानों की तरफ देख रहा था। उसे अपने तजर्बे की बुनियाद पर एहसास हो गया था कि ये नौजवान बहुत टेढ़ी खीर साबित होंगे। वैसे भी गुलाम गर्दिश में दाखिल होते वक्त वो गाने की आवाज से मुतासिर हो चुका था। ये शोर नहीं था। नौजवान की कनपटी की रग मामूल पर आने लगी। इसे शोर कहकर तुम हमारी तौहीन कर रहे हो जनाब। तब फिर क्या था? हम गजल सुन रहे थे। किसकी? फैज अहमद फैज की। जेलर ने एक तवील सांस लेकर उनके चेहरे बगौर देखने की कोशिश की। ये तुम्हें बहुत पसंद है। इस बार उसका लहजा अजीब सा था। हमें हर वो शायर अजीज है जिसने जबरो इस्तबदाद के खिलाफ बात की है, नौजवान ने जवाब दिया। वो चेहरे मोहरे से बहुत खरा लग रहा था। उसकी आंखों से तप्श निकलती हुई महसूस हो रही थी। अल्लामा इकबाल के बारे में तुम्हारी क्या राय है? वो हमारे कौमी शायर हैं, नौजवान ने सीना फुलाकर जवाब दिया। वो हमारी सोच का सरचश्मा है, हमारी जद्दोजहद के लिए रोशन मीनार हैं। तुम किस कौम की बात कर रहे हो? जेलर के चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। वो हिंदुस्तान के शायर तो नहीं, मैं पाकिस्तान की बात करता हूँ जनाब, पाकिस्तान। नौजवान ने सलाखें दोनों हाथों में थाम ली। उस वक्त उसके ही नहीं तमाम कैदियों के चेहरों पर मुस्कुराहट साफ नजर आ रही थी। तो तुम पाकिस्तानी एजेंट हो? बादल सिंह इस बार चंगाड़े बगैर नहीं रह सका। यूं महसूस हुआ जैसे उसे पतंगे लग गए हों। तुम गद्दार हो, गद्दार। बकवास बंद करो। कई कैदी एक साथ चिल्ला उठे। इसका मुंह बंद करो ऑफिसर, एक नौजवान ने अकब से आगे आने की कोशिश करते हुए कहा। इसने अब हमें गाली दी तो हम। एक मिनट, सब चुप रहो, नायब जेलर ने चिल्लाकर कहा। हुक्म के मुताबिक खामोशी छा गई, लेकिन नौजवान बादल सिंह को घूरते रहे। नायब जेलर भी चंद लम्हों के लिए खामोश रहा। कुछ देर बाद उसने एक तवील सांस ली और उस नौजवान से मुखातिब हुआ जिससे इकबालो फैज पर गुफ्तगू होती रही थी। तुम लोग नौजवान हो, शायद पहली बार जेल आए हो, लिहाजा मैं तुम्हारी इस हंगामा आराई से चश्म पोशी कर रहा हूँ। लेकिन एक बात याद रहे, अगली मर्तबा तुम लोगों ने हंगामा करने की कोशिश की तो जेल के ज़ाब्तों पर अमल किया जाएगा। समझ गए तुम? हम बहुत पहले समझ गए थे कि जम्मू कश्मीर नामी जेल के ज़ाब्ते क्या हैं। नौजवान ने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए जवाब दिया। हमारी पिछली नस्ल को आदाब गुलामी पेश नजर थे, लेकिन हमने अब फैसला किया है कि ऐसे तमाम आदाब जो गुलामी की जंजीरों को मजबूत करने का बायस बने, हमारी ठोकर पर। चलो, नायब जेलर ने घबरा कर अपने अमले को हुक्म दिया। वो सब एक साथ ही कुछ इस तरह पलट गए जैसे मजीद एक लम्हा तक नौजवानों के सामने रहे तो खुद भी दिली दरबार के बागी हो जाएंगे। बादल सिंह की हालत उन सब से जुदा थी। वो फुंका रहा था, किसी ऐसे नाग की तरह जो डसने के लिए बेचैन हो। वो अहाते में पहुंचे और फिर माड़ी पर आ गए। वहां से नायब जेलर अपने कमरे में चला गया और बाकी अमला मुंतशिर हो गया। जेल अफसर अरशाद महमूद कुछ देर तक गांधी जी की तस्वीर के नीचे अपनी कुर्सी पर सर थामे बैठा रहा। फिर उसने सर झटक कर ठंडे पानी का गिलास पिया। उसके बाद फैसला कुन अंदाज में रिसीवर उठाकर कोई नंबर मिलाने लगा। हेलो। दूसरी तरफ से आवाज आते ही उसने कहा, ये मैं हूँ अरशद महमूद। कंवल जी कहाँ हैं? अच्छा, ओहो, अच्छा बीबी, आप उनसे कह दीजिएगा कि उनके लड़कों ने ओहदा मचा रखा है, उन्हें काबू में रखें बस। हाँ, इन्हीं अल्फाज में। खुदा हाफिज। अरशद महमूद ने रिसीवर रखते हुए चोर नजरों से दरवाजे की तरफ देखा। वहाँ कोई ना था। पेशानी से पसीना पूंछते हुए वो सोचने लगा, काश सुबह होने तक उसका ये पैगाम आगे पहुंच जाए और वो लोग अदालत में इन लड़कों को समझा सकें। वो जानता था कि सारे नौजवान अभी खाम हैं, उनको तजर्बे की बट्टी से गुजरना है, फिर वो इतने पुख्ता हो जाएंगे कि जेल में रहने की हिकमत अमली समझ सकें। वो आज़ादी कश्मीर का हामी था,
लेकिन सरकारी अफसर और फिर जेल का ऑफिसर होने के बायस नौजवानों के लिए इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता था जितना आज किया। तहरीक आज़ादी के काफिले से इसका वाहिद राब्ता कमल थी। इस वक्त उसने इसी राब्ते को इस्तेमाल किया था और उसे उम्मीद थी कि कल अदालत के अहाते में कोई न कोई उन नौजवानों को कुछ न कुछ समझा सकेगा। सर, उसे अचानक ही बादल सिंह की आवाज सुनाई दी। उसने चौंक कर सर उठाया। बादल सिंह दरवाजे की चौखट पर खड़ा अंदर आने की इजाजत मांग रहा था। अंदर आ जाओ। आओ बादल सिंह, बैठो। वो एक तवील सांस लेकर बोला, आप कुछ परेशान नजर आ रहे हैं सर। बादल सिंह ने कुर्सी के बजाय तपाई पर बैठते हुए कहा। वो जेल में एक मामूली सा कारिंदा था, लेकिन हर जेलर और नायब जेलर के लिए नागुज़ीर। उसकी औकात ये थी कि उसे अफसरों के कमरे में जूते उतार कर जाना पड़ता था, लेकिन अहमियत इतनी थी कि हर अफसर कैदियों को काबू में रखने के लिए उसके मशवरों का मोहताज था। बादल उस वक्त भी मशवरे की नीयत से आया था। नहीं बादल, मैं परेशान तो नहीं, हैरान जरूर हूँ, अरशद महमूद ने जवाब दिया। इन लड़कों पर? हाँ, बड़े मुंह फट हैं वो। साहिब, आप अगर इन्हें आज और अभी मेरे हवाले कर दें तो मैं इन्हें बिल्कुल सीधा कर दूंगा, आपकी छड़ी की तरह। बादल सिंह ने सर हिलाते हुए कहा, आप जानते हैं कि मैं बादल हूँ, बिजलियों बरा बादल, और बिजलियां भी ऐसी कि किसी पर गिर जाएं तो वो सुलगे बगैर खाक हो जाएं। मुझे भी इन पर बड़ा गुस्सा आ रहा है। अरशद खड़ा हो गया, उसके साथ बादल भी था। दिल चाहता है कि इन्हें अच्छी तरह कट लग जाए, चमड़े के हंटरों से इनकी खाल उधेड़ दी जाए, लेकिन ये खत मेरे और तुम्हारे हाथ रोके हुए है। नायब जेलर ने एक सरकारी लिफाफा उठाकर उसे दिखाया। जानते हो ये क्या है? नहीं सरकार। गुरुद्वारा दरबार साहिब के करीब एक बस्ती में जन्म लेने वाले बादल सिंह ने हिंदुओं के खास अंदाज में हाथ जोड़ लिए। ये अदालती हुक्म है। इसमें कहा गया है कि इन तमाम नौजवानों को सुबह अदालत में पेश किया जाए। अब अगर हम इन लड़कों की ठुकाई कर देते तो ये अदालत में जाकर नया खड़ा कर देते कि इन पर तशद्दुद हो रहा है, और इस तशद्दुद की कहानी कश्मीर के अखबारात बढ़ा चढ़ा कर शाया करते। सिर्फ इसी डर से मैंने अपना हाथ नहीं खोला। इतनी जल्दी, मेरा मतलब ये है कि अदालत का हुक्म इतनी जल्दी कैसे आ गया सर? मैं भी हैरान हूँ, अरशद कुर्सी पर बैठते हुए बोला। बादल सिंह ने भी तपाई संभाल ली। मेरा ख्याल है कि लड़कों की गिरफ्तारी की इत्तला बागियों के हामी वकीलों को फौरन मिल गई थी और उन्होंने झटपट हब्से बेजा की दरखास्त दायर कर दी। मुमकिन है ये हुक्मनामा उन्होंने जज से अदालत का वक्त गुजरने के बाद घर पर या चैम्बर में हासिल किया हो। जज कौन है जी? बादल सिंह ने मुतफक्किराना अंदाज में पूछा। जस्टिस राम प्रसाद, अरशद महमूद ने जवाब दिया। बड़ा सख्त आदमी है। एक केस में यूं समझो कि उसने मेरी खाल उतार ली थी। अहमद वाले केस में ना, जब अहमद नामी कैदी की रिहाई में एक दिन की देर हो गई थी। हाँ, वो बार बार यही पूछ रहा था कि अहमद ने रिहाई का हुक्म जारी होने के बाद जो 48 घंटे कैद में गुजारे हैं उनका हिसाब कौन देगा। मैंने और डीएसपी ने माफी तलब करके जान छुड़ा ली, वरना वो तो तौहीन अदालत के इल्जाम में दर लेने के लिए तैयार बैठा था। कमाल है जनाब, मैंने सुना है कि बड़ा कट्टर हिंदू है वो, इसके बावजूद। देखो बादल, कट्टर हिंदू होना अलग है और इंसानी हुकूक का हामी होना अलग। वैसे भी जस्टिस राम प्रसाद कानून के मामले में लकीर का फकीर है। वो कानून की खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं कर सकता। तब फिर आपने इस मामले में डीएसपी साहिब से बात की? बिल्कुल, क्यों नहीं करता। सारा बखेड़ा उन्हीं का फैलाया हुआ है। गिरफ्तारी उन्होंने डाली है और नजरबंदी का हुक्म भी वही लेकर आते हैं। उस मजिस्ट्रेट की भी तलबी हुई है जिसने गिरफ्तारी और नजरबंदी का हुक्म जारी किया था। आप फिक्र न करें जी, डीएसपी असगर अली साहिब सारा मसला खुद हल कर लेंगे। बड़े समझदार आदमी हैं वो। बादल सिंह ने सर हिलाते हुए कहा। असगर अली से वो अच्छी तरह वाकिफ था। उसे यकीन था कि ये डीएसपी जो भी मामला हाथ में लेता है वो सरकार के हक में ही जाता है। तुम फिक्र मत करो, मैं सब संभाल लूंगा। 9 वकील मेरे साथ हैं। 10 वकीलों की तरफ से नौजवानों की पैरवी कोई मामूली वाकया नहीं होगी। अगर जरूरत पड़ी तो हम मजीद वकील बुलवा लेंगे। तुम अपना काम करो और हमें अपना काम करने दो प्लीज। सिकंदर से ये सब कुछ कहते हुए जम्मू कश्मीर हाईवे कोर्ट के मुमताज तरीन वकील बदरुद्दीन का लहजा बहुत नरम था, लेकिन इस नरमी में जो एतमाद लहरें ले रहा था उसे महसूस करके सिकंदर का दिल तक गरमा रहा था। बदरुद्दीन एडवोकेट अंजुमन हकूक इंसानी जम्मू कश्मीर के भी लीडर थे। उनकी बेबाकी से बाज जज तक परेशान रहते थे। ये बात मशहूर थी कि जब बदरुद्दीन दलाल दे रहे हों तो मुखालिफ वकील कुजा जज भी खामोश रहते हैं। इन्होंने चीफ जस्टिस मुफ्ती बहाउद्दीन फारूकी की अदालत में भी ऐसे केस लड़े जो किसी और वकील के बस में नहीं थे। जस्टिस राम प्रसाद के बारे में इनका कहना यह था कि ये जज हिंदू जरूर है मगर बेईमान नहीं। बदरुद्दीन और राम प्रसाद में एक कदर मुश्तरक ये थी कि दोनों ही इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी की खुलकर मजम्मत करते थे। नौजवानों का केस सिकंदर खुद लड़ना चाहता था
اس کی خواہش یہ بھی تھی کہ وہ بدر الدین ایڈوکیٹ کے جونیئر کی حیثیت ہی میں پیش ہو سکے، لیکن حالات بہت تیزی سے بدل رہے تھے۔ اعجاز ڈار شہید کی برسی سر پر آ پہنچی تھی اور تمام گروپوں کا تقاضا یہ تھا کہ سکندر ہی سری نگر میں ان کی سرگرمیوں کے لیے رابطہ افسر ہو۔ ان حالات میں وہ کل صبح کورٹ نہیں پہنچ سکتا تھا، لہٰذا رات گئے تک وہ پوری فائل بدر الدین ایڈوکیٹ کے حوالے کر چکا تھا۔ اب بدر الدین ایڈوکیٹ سے اس کیس کے بارے میں حوصلہ افزا تبصرہ سن کر اسے بے حد اطمینان محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے فائل پر اچڑتی ہوئی نظر ڈالی، بدر الدین سے ہاتھ ملایا اور ان کے گھر سے نکل گیا۔ اپنی اسکوٹر سٹارٹ کرتے ہوئے بھی وہ کسی کے بارے میں ہی سوچ رہا تھا۔ شیلا نے مسکراتے ہوئے ڈی ایس پی اصغر علی کی طرف دیکھا جو اس کے چھوٹے سے خوبصورت مکان میں ابھی کچھ دیر قبل آیا تھا۔ شیلا دن بھر کی مصروفیات کے بعد شام ڈلے ہی گھر پہنچی تھی۔ زوبی کو آسیہ اندرابی کے گھر چھوڑتی ہوئی اس نے پارک ہوٹل کے بجائے گھر کرا لی تھی، کیونکہ آج کی شب اسے پوسٹروں کے بنڈل مختلف افراد میں تقسیم کرنے تھے۔ اسے حسب معمول بولی وارڈ کا علاقہ سونپا گیا تھا جو نشاط ہروان روڈ تک پھیلا ہوا تھا۔ اس کے گروپ سے خاص طور پر درخواست کی گئی تھی کہ شیر کشمیر کنونشن کمپلیکس کی عمارت کے گوشے گوشے پر پوسٹر نظر آنے چاہیے۔ یہ کمپلیکس لیک ویو ہوٹل کے قریب ہی تھا۔ اسے آگے کا علاقہ کسے دیا گیا تھا یہ بات شیلا کو معلوم تھی اور نہ ہی اس نے اس سلسلے میں کچھ پوچھا تھا۔ اسے اپنے کام سے کام تھا۔ حکم فرمائیے ڈی ایس پی صاحب، شیلا نے کافی کی پیالیاں سامنے رکھتے ہوئے دل نواز انداز میں کہا۔ ہم کیا حکم دیں گے شیلا جی، ہم تو خود حکم کے غلام ہیں، اصغر علی نے ایک ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے جواب دیا۔ تب پھر حکم کا اکا بننے کی کوشش کریں جناب، وہ شوخ لہجے میں بولی۔ اس کے انداز میں بظاہر شرارت بھری ہوئی تھی، لیکن اندر ہی اندر خوف کے باعث اس کا دل کانپ رہا تھا، کیونکہ اس بیڈ کے نیچے پوسٹروں کے بنڈل موجود تھے جو صوفے سے محض چند فٹ دور تھا۔ لیکن شیلا کی خوش قسمتی یہ تھی کہ اصغر علی اس صوفے پر بیٹھا تھا جس کی پشت بیڈ کی طرف تھی۔ اسی کوشش میں تو ہم خون پسینہ ایک کیے دے رہے ہیں، ڈی ایس پی نے جواب دیا۔ اس کے چہرے پر عجیب سی ویرانی طاری تھی، یوں محسوس ہوتا تھا جیسے خزاں نے پڑاؤ ڈال رکھے ہوں۔ تم فکر مت کرو، وہ جرجری لے کر بولا، ایک نہ ایک دن میں اشوک پانڈے کی جگہ لے لوں گا۔ اب کشمیر میں سینیارٹی نہیں چلے گی، صرف اس کو ترقی ملے گی جو تخریب کاروں کو زیادہ سے زیادہ کچل سکے گا، اور آپ محض ترقی کی خاطر بے گناہوں کو قتل کریں گے۔ شہلا کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ کیا مطلب؟ اصغر علی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ میرا مطلب یہ ہے کہ کیا ترقی کے لیے لوگوں کو مارتے پھریں گے؟ شہلا نے فوراً ہی سنبھالا لے لیا۔ اس نے بڑی مہارت سے چہرے کے تاثرات بھی بدل لیے جن کو اصغر علی اپنی آنکھوں میں بسے سپنوں کی وجہ سے نہیں دیکھ سکا تھا۔ اگر وہ پل بھر قبل کی شہلا کو دیکھ لیتا تو وہ اسے انتہائی شفاق عورت نظر آتی، ایسی عورت جس کی آنکھوں میں ڈی ایس پی اصغر علی کے طبقے کے لیے نفرت ہی نفرت تھی۔ وہ نفرت کے اس الاؤ کو بھی دیکھ لیتا جو شیلا کی آنکھوں میں سلگ رہا تھا، لیکن اس وقت ڈی ایس پی، ایس پی اور پھر ڈی آئی جی سے آئی جی اور گورنر بننے کے خواب دیکھ رہا تھا، لہٰذا اس کی آنکھیں شفاق عورت اور نفرت کے الاؤ نہیں دیکھ سکیں۔ ہاں، ڈی ایس پی نے کندھے اچکا کر جواب دیا، میں نے سنا ہے کہ ترقی کے اعلیٰ ترین درجے تک پہنچنے کے لیے لاشوں کو بھی زینہ بنایا جا سکتا ہے۔ ذرا سنبھل کر چلیے گا حضور، اگر کسی لاش میں زندگی کی رمق بھی باقی ہوئی تو وہ آپ کو بلندی سے پستی میں گرا دے گی۔ شیلا کا انداز پہلے ہی کی طرح شوخ ہو گیا۔ نہیں، اصغر نے کہا، اب ایسا کوئی نہیں جو مجھے بلندی سے پستی کی طرف دھکیل سکے۔ گویا پہلے کوئی تھا؟ ہاں، ڈی ایس پی نے تسلیم کر لیا۔ اگر وہ موجود رہتا تو میں ڈی ایس پی بھی نہیں بن سکتا تھا۔ اس سے قبل ہی بھارت سرکار کی حمایت کا الزام لگا کر وہ مجھے مار ڈالتا۔ کون تھا وہ؟ شیلا نے بڑی حیرت سے پوچھا۔ میرا بھائی اکبر علی۔ ڈی ایس پی کی آنکھوں سے خوف صاف ظاہر تھا۔ نہیں دوستو، ابھی نہیں۔ اکبر علی نے ہاتھ اٹھا کر ان سب کو خاموش کر دیا جو پرجوش انداز میں نعرہ زن تھے۔ ابھی تم سے کوئی بھی عملی میدان کی طرف قدم نہیں اٹھائے گا۔ فی الوقت ساری توجہ تربیت پر دو۔ ہمیں بندوقیں چلانی آ گئی ہیں جناب، سب سے زیادہ پرجوش بدر نے کہا۔ اس کی آنکھوں میں شیروں جیسی چمک تھی۔ وہ 19-20 سال کا بہت توانا نوجوان تھا۔ اس کے گھر والے پہلگام کی مرکزی بستی میں رہتے تھے۔ تربیت سے قبل وہ چندواڑی، شیش ناگ، پنج ترنی اور امرناتھ کے سفر کے لیے سیاحوں کے ایک گروپ کی رہبری کر چکا تھا۔ اسے 4000 میٹر بلند پہاڑوں اور چوٹیوں پر چڑھنا بھی آتا تھا، اترنا بھی۔ وہ دشوار گزار راستوں کا ماہر تھا۔ خچر یا ٹٹو پر عموماً اس کی مہارت دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ وہ کولا ہوئی گلیشیر تک سفر کر چکا تھا۔ ڈرائی لڈر کے تمام اسرار اسے بخوبی معلوم تھے۔ شیش ناگ جھیل کے گہرے پانیوں سے اسے محبت تھی۔ یہ بدر ہی تھا جس نے ایک روز اتر پردیش میں ہندوؤں کے ہاتھوں مسلمانوں کے قتل عام کی خبر سن کر 12ویں صدی عیسوی کے اس پرانے مندر میں توڑ پھوڑ شروع کر دی تھی جو مام یسوارا میں نظر آیا تھا۔ اس کے بعد ہندوؤں کے انتقامی حملوں سے ڈر کر
اس کے گھر والوں نے اسے سید صاحب کے حوالے کر دیا تھا اور سید صاحب نے اسے اکبر علی کے سپرد کر دیا۔ تربیت کے دوران اکبر علی نے کوشش کی تھی کہ اس منہ زور گھوڑے کو لگام دی جا سکے۔ اب وہ اس حد تک مطمئن تھا کہ بدر جذباتی ہو کر کبھی کوئی غلط حرکت نہیں کرے گا۔ اکبر علی کو علم تھا کہ وسیلے اور سرکش نوجوانوں کو کس طرح مجاہد بنایا جا سکتا ہے، ایسا مجاہد جو ٹھنڈے دماغ سے کام لے کر بروقت اور بہترین فیصلے کر سکے۔ افغان محاذ پر پہنچنے سے قبل وہ بھی بدر کی طرح ناراض، سرکش، وسیلہ اور اہم نوجوان تھا جو بھارت سے ساز باز کر لینے والے اپنے سگے بھائی اصغر کے قتل میں ناکام ہو گیا تھا۔ اصغر پر ناکام قاتلانہ حملے کے بعد اکبر کشمیر میں گم ہو گیا تھا اور پھر خوست کے محاذ پر ابھرا تھا۔ یہاں ابھرنے سے قبل اس کی شخصیت بدل چکی تھی۔ اب وہ سرکش نہ تھا، مجاہد تھا، لیکن اس کے دل میں یہ آگ بدستور لگتی رہی تھی کہ وہ محاذ کشمیر پر بھی اسی طرح جنگ میں حصہ لے سکے۔ اب اسے یقین تھا کہ اس کا خواب بہت جلد شرمندہ تعبیر ہونے والا ہے۔ اس کے سامنے نڈر، بے خوف اور ایسے دلیر نوجوان موجود تھے جو غاصبوں پر چھاپے مارنے کی بنیادی تربیت حاصل کر چکے تھے۔ وہ انہیں بہت کچھ سکھا چکا تھا، بندوق چلانا بھی اور گات لگا کر حملے کرنے کی حکمت عملی کے بنیادی اصول بھی۔ اس نے بدر کو اس دستے کا کمانڈر مقرر کیا تھا اور سید صاحب نے اس گروپ کا پہلگام کی مناسبت سے پہلگام فائٹرز کا نام دیا تھا۔ سید صاحب نے جہاں عسکری سرگرمیاں اکبر علی کے سپرد کر دی تھی، وہیں سیاسی سرگرمیوں میں ان کا داماد شاہد علی آگے تھا۔ اسی شاہد علی نے پورے علاقے میں بھارت کے خلاف چاکنگ کر کے تہلکہ سمچا رکھا تھا۔ دیواروں پر نعرے لکھنے کی یہ تحریک آج کل زوروں پر تھی، حتیٰ کہ ایک پہاڑ پر بھی راتوں رات کسی نے بہت جلی حروف میں آزادی یا موت لکھ دیا تھا۔ بدر نے ایک بار پھر کلاشن کوف پر ہاتھ مارا تو اکبر علی چونک اٹھا۔ اس کے چہرے پر بڑی نرم مسکراہٹ دوڑ گئی۔ نہیں بدر، ابھی نہیں، ابھی ہم ایک گولی بھی نہیں چلائیں گے۔ دوستو، آج کی قسط آپ کو کیسی لگی؟ کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں۔ ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوستوں عزیزوں سے لازمی شیئر کریں۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، تب تک اپنا اور اپنے اس چینل اعلان حقیقت کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔